अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, कुछ ख़राबियों की वजह से यूट्यूब में तकनीकी ख़राबियों की वजह से यूट्यूब 6 दिन के लिए डिलीट हो गया था, जिसकी वजह से मैं कोई वीडियो अपलोड नहीं कर सका। उसके लिए अपने व्यूवर्स से, अपने सब्सक्राइबर से माज़रत ख्वाह हूँ। प्यारे दोस्तों, यूँ तो मैं कोशिश करता रहता हूँ कि आप लोगों के साथ हमेशा अटैच रहूँ, आप लोगों के लिए ऐसे मालूमाती अमलियात शेयर करूँ जिससे आप लोगों के इल्म में भी इजाफ़ा हो और घर में बैठे बिठाए आप लोग आसानी से अपने मसाइल व मुश्किलात हल कर सको। क्योंकि तलस्मात क़दीमी चैनल वो वाहिद चैनल है जो आप लोगों को ऐसे मालूमाती अमलियात, तलस्मात व वज़ाइफ मुहैया करता है हमेशा की तरह कि आप लोग बिना किसी आमिल के सहारे के, बिना किसी दूसरे मसले व मसाइल के और बिना किसी रुज्जत और नुकसान के अपने मसले व मसाइल हल कर सको। दोस्तों, तलस्मात क़दीमी चैनल में जितने भी तलस्मात शेयर किए गए हैं, जितने भी वीडियोस शेयर किए गए हैं, वो सब रुज्जत और नुकसानात से पाक है, क्योंकि ये सब ज़कात कबीर अकबर के तलस्मात है। मैं गारंटी और दावे के साथ कहता हूँ कि आज तक किसी बहन भाई को नुकसान नहीं मिला होगा, नुकसान नहीं पहुँचा होगा, क्योंकि ज़कात कबीर अकबर जब आप अदा करते हो उसके बाद आप जो भी तावीज़ व तलस्म लिखते हो, ख़ुद लिखते हो या किसी दूसरे शख्स के लिए लिखते हो, उसमें किसी किस्म का रुज्जत नहीं होता। मुझे मैसेज करते रहते हैं, कॉल करते रहते हैं मेरे बहन भाई, वो बहन भाई जो मुख्तलिफ़ तरह के चैनल देखते हैं, किताबें देखते हैं, पढ़ते हैं। वो बार बार हमें कहते हैं कि हम जो भी अमल करते हैं वो वापस पलट जाती है। काला जादू के तोड़ के लिए, बंदिशों को ख़त्म करने के लिए या जिन्नात को दफ़ा करने के लिए हम जो भी अमल करते हैं वो वापस पलट जाता है। उसकी वजह ये होती है कि वो अमल जो करते हैं, जो अमल वो इस्तेमाल करते हैं, जो अमलियात वो चलाते हैं, वो ज़कात के अमलियात नहीं होते। तो प्यारे दोस्तों, हमेशा से ऐसे अमलियात का इंतखाब कीजिएगा जो ज़कात कबीर अकबर पर मुश्तमिल हो। प्यारे दोस्तों, ये तलस्म जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, इस तलस्म को अभी के अभी लिखिएगा। ये तलस्म इतना ताकतवर और बेहतरीन तलस्म है, इतने बेहतर अंदाज में बनाया गया है कि ये तलस्म किसी सूरत और कभी भी ख़ता नहीं करता। इस तलस्म को तरीक़ेकार से लिखिएगा, बेहतरीन अंदाज में लिखिएगा। इंशाअल्लाह ये तलस्म तीर बाहदफ तलस्म है, ये तलस्म किसी सूरत ख़ता नहीं करता। ये तलस्म लिखने के साथ ही काम स्टार्ट कर देता है, और ये तलस्म जब काम स्टार्ट कर देता है, इस तलस्म की ताकत को कोई आमिल ख़त्म नहीं कर सकता। इस तलस्म को आप मोहब्बत के लिए लिख सकते हो। मोहब्बत का ये ताकतवर और बेहतरीन तलस्म ख़ास कर उस महबूब को हाजिर करने के लिए है जो नाराज़ हो के चला गया हो, जो छोड़ के चला गया हो, जो 7 समंदर पार छोड़ के चला गया हो। अपने महबूब के रग रग में, अपने महबूब के दिल व जान में अपना मोहब्बत डालकर उसे अपने पास हाजिर करने के लिए इस तलस्म को अभी के अभी लिखिएगा। इस तलस्म को सिर्फ जायज़ उमूर के लिए इस्तेमाल कीजिएगा, नाजायज़ उमूर के लिए बिल्कुल इस्तेमाल मत कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, इस तलस्म को शोहर अपनी बीवी के लिए लिख सकता है, बीवी अपने शोहर के लिए लिख सकती है, अपने वालिदैन के लिए लिख सकते हो, अपने बच्चों के लिए लिख सकते हो, अपने बहन भाइयों के लिए लिख सकते हो, अपने उन रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो जो एक दूसरों से नफ़रत करते हो, दुश्मनियाँ करते हो। अपने उन रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो जो आपसे नफ़रत करते हो, दुश्मनियाँ रखते हो। इस तलस्म को मोहब्बत के मैदान में, ज़ुबान बंदी के मैदान में आप लोग कहीं भी लिख सकते हो। शरीर दुश्मन
وہ شریر دشمن جو ہمیشہ آپ کے خلاف نازیبا الفاظ استعمال کرتا ہو، جو پیٹھ پیچھے آپ کے خلاف بولتا ہو، جو پیٹھ پیچھے آپ کے خلاف پلان بناتا ہو، جو پیٹھ پیچھے آپ کے خلاف وار کرتا ہو، وہ وار چاہے کالا جادو کا ہو یا مالی و جانی نقصان دینے کا ہو، ایسے دشمن کو راہ راست پر لانے کے لیے، اس کا دماغ ٹھکانے لگانے کے لیے اس طلسم کو ابھی کے ابھی لکھے گا۔ طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے مشتری کے ساتھ میں 3 عدد طلسم لکھنے ہیں۔ مشتری کے ساتھ میں جب آپ 3 عدد طلسم لکھو گے، جہاں خے لکھا ہے اس کے نیچے آپ نے اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، مطلوب کا نام اور مطلوب کی والدہ کا نام ضرور لکھنا ہے۔ تینوں تعویذوں کو آپ لوگوں نے عرق گلاب زعفران سے لکھنا ہے۔ اگر مشک میسر ہو تو اور بھی اچھا ہے، اگر مشک نہ ہو تو آپ لوگ زعفران اور عرق گلاب سے بھی اس نقش کو لکھ سکتے ہو۔ لکھنے کے بعد تینوں نقوش کو ایک پلاسٹک اور 4 سفید کپڑے کا کور دے کر ایک نقش آپ نے اپنے بازو پہ باندھ دینی ہے یا گلے میں ڈال دینی ہے۔ دوسرا نقش آپ نے عنصر کے مطابق استعمال کرنا ہے۔ تیسرے نقش کو آپ نے ہوا میں لٹکانا ہے۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد آپ نے 6 عدد الگ سے نقش لکھنے ہیں، اسی طرح مشتری کے ساتھ میں، اور اس میں اپنا نام اور مطلوب کا نام بھی لکھنا ہے۔ ان 6 تعویذوں کو آپ نے ہر 10 منٹ کے بعد ایک ایک کر کے جلا دینا ہے۔ اس عمل کے کرنے کے بعد آپ نے 12 دن تک پھر کوئی محبت کا ایسا عمل نہیں کرنا کہ مطلوب اور طالب سیم ہو اور ایک جیسا ہو۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ 12 دن کے اندر اگر رزلٹ آنا ہوتا ہے تو وہ رک جاتا ہے۔ بعض لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ ہر دوسرے تیسرے دن بعد عمل چینج کرتے رہتے ہیں، عمل تبدیل کرتے رہتے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ آپ جو بھی عمل کرو گے کم از کم 12 دن تک اس کا آپ نے انتظار کرنا ہے۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کا اجازت عام ہے۔ جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے، جو لکھ نہیں سکتا وہ اس طلسم کا فوٹو پرنٹ، فوٹو کاپی بھی استعمال کر سکتا ہے۔ فوٹو کاپی نکالنے کے لیے ویڈیو کے اینڈ میں، آخر میں نے ایک چھوٹا سا سپیس رکھا ہے جہاں پر طلسم پر کوئی نام اور نمبر نہیں ہوتا، وہاں سے آپ لوگ آسانی سے فوٹو پرنٹ یا اسکرین شاٹ لے سکتے ہو۔ پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ جو دوست بہن بھائی تعویذ و طلسم استعمال نہیں کر سکتے، اگر وہ لائیو کام کروانا چاہتے ہوں تو وہ کسی بھی ٹائم ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ لائیو ٹائم بندش کا توڑ، کالا جادو کا توڑ، محبت کا کام، گھریلو ناچاکیاں، جو بھی جائز امور کا ہوگا وہ گارنٹی اور رازداری سے کیا جائے گا۔ رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام ضرور کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، اور کومنٹ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسا لگا۔ پیارے دوستوں، اگر آپ لوگوں کو ایسے مشکلات کا سامنا ہو جس کا حل ہونا ناممکن ہو، اس کے لیے اگر آپ لوگوں کو طلسم چاہیے ہو تو میں اپنے سبسکرائبرز کے لیے طلسمات شیئر کرتا رہوں گا تاکہ آپ لوگوں کو بھی فائدہ ملے۔ اگر آپ لوگوں کو طلسم کی ضرورت ہے تو کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا تاکہ آپ کی رہنمائی اور مدد کے لیے کومنٹ باکس کے ساتھ ہی طلسم شیئر کیا جائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ پیارے دوستوں، ہمیں ضرور اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کیونکہ ہم سب کو دعاؤں کی ضرورت ہے، خصوصاً مجھے اور میرے فیملی ممبرز کو ہمیشہ اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے، خاص کر ان مومنین و مومنات کو جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت فرما دے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔